बड़ा फायर सर क्या बना हमारे हीरो का बताते हैं आप जी अंकल, आप क्या कहते हैं? आज तो बड़ी अच्छी खबरें सुनने को मिल रही हैं, क्या कहते हैं? भाई मैं जाऊँ। मैं तो यही कहता हूँ कि दुआ करें आप, अल्लाह पाक कोई खैर वाला रास्ता निकाले, अल्लाह पाक कोई सही रास्ता निकाले। और आप लोगों का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग हमारे साथ खड़े हुए, हमारी वकला हमारे साथ खड़े हुए, हमारी अदलिया पे हमें फुल इत्मीनान है। इंशाल्लाह अल्लाह पाक कोई खैर वाला रास्ता खोलेगा। बड़ा मुश्किल था, बड़ा ये कहा जा रहा था कि शायद मुश्किल था और मुश्किल है, अभी भी मुश्किल है, मुश्किल अभी है। भी मुश्किल है। लास्ट जो मीटिंग हुई है उसमें कितनी उम्मीद दिलाई गई है कि क्यों कोई उम्मीद नहीं, किसी ने कोई उम्मीद ऐसी नहीं दिलवाई जैसे आप ये कहें कि वो ऑफिशियल है। उस मीटिंग में हुआ क्या था? कि ये मेरे वकील खड़े हुए हैं, अली साहब ये आपको बताएंगे कि क्या आपने जबरदस्ती जो सा है वो उनको सिर्फ ये कि वो कानूनी पेचीदगियों को नहीं जानते, तो आपने मसले को पेचीदा करना है, ये मसला हल करना है। तफसीलन जो सा है वो अदालत के लाहौर हाई कोर्ट के ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने जो इस वक्त तक प्रोसीडिंग चलाई है और बड़ा पिवटल रोल जो है वो इसमें प्ले किया है कि एक गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने जॉइंट वर्किंग ग्रुप इस्टेब्लिश किया जिसमें पुलिस और तमाम हसास इदारे और जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के झेली इदारे हैं, मातहत इदारे हैं, उनके भी लोग और नुमाइंदे मौजूद हैं। उस फोरम को एक क्रिएट किया गया कि इसके टेक्निकल जितने भी और बाकी मजीद पहलू हैं उसको गौर से देखा जाए और हर एंगल से इसका जायजा लिया जाए। और अदालत ने चूंकि दोनों फ्री कैन को ऑर्डर दिया था, इसमें आईजी पंजाब पुलिस को डॉक्टर उस्मान अनवर को और इमरान रियाज के वालिद जो पिटिशनर हैं और उनके वकला को ये अदालत का हुक्म था कि ये बैठें आपस में और ये प्रोसीडिंग जो उस फोरम की चल रही है जॉइंट वर्किंग ग्रुप की, इसको ज्वाइन करें। तो उस जॉइंट वर्किंग ग्रुप की मीटिंग को हमने लाजमी तौर पर बैठ के अदालत के हुक्म की पैरवी करते हुए अटेंड किया। उसमें अपनी गुजारिशात हमने 1-1.5 हफ्ता पहले भी रखी थी और अभी जो 2 दिन पहले मीटिंग हुई है उसमें भी बहुत सी हमें अपनी गुजारिशात जो है वो पेश की। अपने जितने तहफ़्फ़ुज़ात थे और जितनी मायूसी थी और उस फोरम के साथ जितनी हमें शिकायत थी और इस वक्त तक की जो तफ्तीशी मयार है या जो इनकी इनएबिलिटी है या जो जिस तरह की इनकॉम्पिटेंस, क्योंकि हमारी नज़र में कॉम्पिटेंस इनकी उसी वक्त इस्टेब्लिश होगी जिस वक्त ये इमरान रियाज को बाजियाब करके हमारे सामने बिठाएंगे। हम कैसे जो है वो मान लें कि लाखों की यानी कि 2 लाख पुलिस जो है वो तकरीबन 2 लाख पुलिस जो है वो आईजी पंजाब की डिस्पोजल पे है, एक्टिव और रिजर्व पुलिस, और इसी तरह जो बाकी सारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उनके मैसिवली बिलियंस नहीं ट्रिलियंस ऑफ रुपीस के बजट्स भी हैं और उनके रिसोर्सेज भी हैं। और जिसको चाहे वो पाकिस्तान में जितनी तेजी और फुर्तियां दिखा के वो अपनी कॉम्पिटेंस दिखा के जब उनकी विल हो या इंटेंशन हो तो बाजियाब कर लेते हैं। तो ये कैसे मुमकिन है कि यहाँ पे तमाम इदारे पाकिस्तान के बैठ गए हैं, उनके सबके बैठने के बावजूद आज 34 दिन गुजर गए हैं कि इमरान हमारे सामने वो नहीं आ सका। तो जिसमें हमें बार बार जो है जिसको हम जो सा है वो अब इतना मुतमईन नहीं समझते। यही अदालत के सामने आज गुजारिश रखी है कि हमें जो उम्मीद दिलाई गई है वो उस उम्मीद की बुनियाद पे हम आपके सामने कह रहे हैं कि इन्होंने हमें बार बार अपनी तरफ से यकीन दिलाया। ये हमारी उम्मीद या हमारा यकीन नहीं है, लेकिन ये रियासती इदारे जो सारे बैठे हैं उनकी प्रोसीडिंग का निचोड़ है कि वो ये समझते हैं कि वो लाजमी तौर पर अब हमें बहुत अच्छा रिजल्ट देने जा रहे हैं, जिसकी बुनियाद पर उन्होंने जो अपना इत्मीनान जाहिर किया जो कि हमारा इमरान रियाज की फैमिली या उसके वकला का इत्मीनान नहीं है, ये उनका इनफरादी और उनका इदाराती जो सा इत्मीनान है, जिसकी बुनियाद पर वो ये समझते हैं कि अब बहुत जल्दी जो है वो इस केस में मुस्बत नताइज वो दरामद होंगे या बरामद वो करेंगे, जिसकी बुनियाद पर इमरान रियाज खान की बाजियाबी को लाजमी यकीनी जो सा बनाया जाएगा। और इसी बुनियाद पे इन द स्पिरिट ऑफ दोज प्रोसीडिंग्स जिसमें हम बिल्कुल भी जो सा है वो उनकी इस वक्त तक की प्रोग्रेस पे मुतमईन नहीं है, लेकिन चूंकि वो बार बार हमें उम्मीद दिलाते हैं और हम इस तरह की सिचुएशन में है जहां पे अदालत ने जो सा है वो अपना मुस्बत रोल जो सा और इंतहाई मौसर रोल जो है वो ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने जो सा है वो अब तक इस केस में अदा किया है। इसकी इन टोटलिटी ऑफ सर्कमस्टेंसेस के बावजूद इसके कि पूरी फैमिली की एक एक पल जो है वो जीना और मरना जो सा है वो एक एक पल जो है 1,000 साल के बराबर हुआ है। और ये कुदरती अमल है कि जिस भी खानदान से कोई भी जो सा है वो फर्द या शख्स उसको अगवा कर लिया जाए तो उनका जिंदगी जो सी है वो मायूसी, उनकी जिंदगी जो सा है वो तकलीफ और उनकी जिंदगी जो है वो गम के अलावा मुमकिन ना है। तो इसी बुनियाद पर हमें अल्लाह के घर में यकीन है, भरोसा है, बावजूद इसके कि हमारे सख्त इतराज़ात हैं। इस जो जॉइंट वर्किंग ग्रुप है, चूँकि हमारे इस मुकदमे के नामजद मुल्जिम है आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर,
نامزد ملزم ہے. باوجود اس کے ہم نے یہ بھی جون سا ہے وہ وہاں پہ رجسٹر کیا کہ ہم کیسے جون سا ہے ایسے فورم پہ ٹرسٹ کریں گے, یہ فیئر انویسٹیگیشن کریں گے یا فیئر پروگریس کریں گے جہاں پہ جس ادارے کے اپنے لوگ جو ہیں وہ ان کا سربراہ جو ہے ہمارا نامزد ملزم ہے, جس کا ممکنہ طور پر انہوں نے آج تک بیان بھی ریکارڈ نہیں کیا. باوجود ان ساری بٹرنس کے, یہ سارے بٹر فیکٹس ہیں, یہ کڑوے اور تلخ حقائق ہے جس پہ ہمیں بہت تکلیف سے جون سا ہے وہ گزرنا پڑ رہا ہے. قدم قدم پر جون سا ہے وہ لیگل ٹیکنیکل بیریئرز جون سے ہیں ان کا اور انفیئرنیس کا سامنا ہے. لیکن اس وقت جو ہے وہ تمام حالات کے باوجود جو ہے وہ ہم اس حد تک جو ہے وہ پر امید صرف اس بنیاد پہ ہے کہ ان کی امید یہ ہے کہ انہوں نے اب رسمی و غیر رسمی طور پر, میں آپ سے گزارش کروں گا کہ مجھ سے عمران ریاض کی اس رسمی و غیر رسمی جو ہماری یقین دہانیاں ہیں اس کی تفصیل میں جو ہے وہ جانے سے گریز کریں, چونکہ عمران ریاض اس وقت جو ہے وہ جن بھی لوگوں کے پاس ہے ہم نے اس کی سیفٹی اور لائف سیکیورٹی اور اس کی ویل بینگ, اس کی صحت, ان تمام چیزوں کو وہ سیکیور کرنا ہے. تو اس کے لیے بہتر ہے کہ اس کی رسمی و غیر رسمی جو ہمیں یقین دہانیاں یا امیدیں جو سے دلائی گئی ہیں اس کی تفصیل میں نہ جایا جائے کہ اب انشاءاللہ جو ہے وہ ہم اس کو ریزولوشن کی طرف, یعنی کہ اس مسئلے کو حل کی طرف سے جو سا ہے وہ لے کے جا رہے ہیں. دیکھیں بہت سے ریومر جو ہیں وہ آپ کے سامنے منفی قسم کے جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے تھرو ہمیں آتے نظر آتے ہیں. کوئی شخص جو ہے وہ خدا نخواستہ منفی باتیں کرتا ہے, اس کی زندگی کو شدید خطرات لاحق ہونے سے متعلق. کوئی تو لوگ اس سے بھی آگے جاتے ہیں, کچھ لوگ جو سے ہیں وہ کسٹوڈیل ٹارچر کی باتیں کرتے ہیں, کچھ لوگ جو ہیں وہ باتیں کرتے ہیں کہ اس کو خدا نخواستہ جو سا اتنا کسٹوڈیل ٹارچر کیا کہ اس کو کوما ہو گیا. وہ تمام لوگ جو سوشل میڈیا پہ اسپیکولیشن کرتے ہیں ان سے میری گزارش یہ ہے کہ وہ برائے مہربانی ہمارے ساتھ جو سا وہ آئیں, ہمیں اپنی جو سا ہے وہ ایفیڈیوٹس جو سا دیں تاکہ ہم اس کو تفتیش کا حصہ جو سا بنائیں. اور اگر وہ یہ نہیں کر سکتے تو برائے مہربانی جو سا ہے وہ پبلک کے لیے یا باقی لوگوں کے لیے جو ہے وہ پینک کریٹ نہ کریں. لیکن اس کو بھی جو سا ہے ہم ان کے بھی جو سا ہے جو سورسز ہیں یا جو ان کے ویوز ہیں ان کو رسپیکٹ اس لیے کرتے ہیں کہ وہ چیزیں بھی جو سا ہے وہ ہم رول آؤٹ نہیں کر سکتے. یہ رول آؤٹ نہیں ہو سکتی چونکہ جب تک جو سا عمران ریاض یا اس کی فیملی عمران ریاض کو دیکھ نہ لے, مل نہ لے, وہ عوام میں آ نہ جائے, ہم کسی بھی بات پر جو سا ہے چاہے وہ ریاستی ادارے, سرکاری ادارے ہمیں کریں یا جو کوئی اسپیکولیشن جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ یا کسی بھی جو سے ہمارے سورسز سے آئے, ہم اس کو ٹرسٹ وردی ٹریٹ نہیں کرتے. ہمارے پاس جو انفارمیشن آتی ہے ہم اس کو ٹرسٹ وردی کنسیڈر نہیں کرتے. لیکن چونکہ جو سا ہے اب عدالت کی جو سا ہے وہ عدالت کے جو فورم ہے آنریبل چیف جسٹس کی پرسنل انٹرفیرنس اور کائنڈ انڈلجنس کی بیسس پہ جو ایک میکنزم کورٹ کے لیے اور اس کیس کے لیے وضع کیا گیا ہے اور جس کی اسپرٹ میں پچھلے 18 دن میں پروسیڈنگ آگے بڑھی ہیں. اور میں پھر اشارہ جو ہے وہ کر رہا ہوں کہ رسمی اور غیر رسمی طور پر جو ہم سے گفتگو ہوئی ہے اس سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں اور امید رکھ سکتے ہیں باوجود اس کے کہ ہم مکمل طور پر اس وقت تک مایوس اور نا امید ہیں اور ان لوگوں نے ہماری قطعی طور پر جو ہے کیس میں کوئی ٹینجیبل مٹیریل یا پروگرس ہم نے نہیں لے کے آئے کہ اب یہ مسئلہ جلدی حل ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ. علی بھائی یہ بتا دیں سپریم آپ نے کہا تھا سپریم یہ بتائیے گا کہ جو تحفظات آپ یہاں بیان کر رہے ہیں وہ آپ نے چیف جسٹس صاحب کے سامنے کیوں نہیں رکھے, وہاں تو آپ نے اطمینان کے اظہار کیا. آپ نے بڑی اچھی جو سا گفتگو کی ہے کہ آپ کو یہ ذہن میں جو سا ہے وہ نشین کراتا چلوں کہ 1 تاریخ پہلے جو ہے وہ آنریبل چیف جسٹس نے اس کیس کی سماعت جو ہے وہ چیمبر ہیئرنگ میں جو سا کیا ہے. آپ نے ماضی میں دیکھا کہ پاکستان میں جو انفورسڈ ڈس اپیئرنس کے کیسز ہیں جہاں پہ آنریبل سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے اور لارجر بینچز نے بھی جو آرڈر پاس کیے ہیں اس میں بھی جو حساسیت اور جو سینسٹیوٹیز اور سینسبلٹی جو سے اپروچ اپنائی گئی وہ یہی تھا کہ سب نے جو سا ہے وہ پاکستان کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا ریپیٹڈ مطالبہ جو سا وہ یہی رہا کہ یہ ایسی جو سا وہ حالات اور ایسے حساس معاملات ہیں جس کو پبلکلی جو سا ڈسکس کم سے کم کیا جائے اور چیمبر ہیئرنگ دی جائے چاہے وہ ان کیمرہ جو سا دی جائے. تو اس باتوں میں بہت سی باتیں جو سا وہ چھپی ہیں. آپ چونکہ جو سا ایک سینئر وکاس بھائی کورٹ رپورٹر ہیں, آپ کا تجربہ اس معاملے میں کہ اس طرح کے حساس کیسز میں ہونا تو یہی چاہیے کہ پبلک ٹرانسپیرنسی کے لیے تمام باتیں سامنے آئیں بیکاز یہ پبلک پروسیڈنگ ہے. لیکن کچھ نہ کچھ ایکسیپشنز جو ہیں وہ ان دی ٹوٹالٹی آف سرکمسٹانسز اور ایگزسٹنگ جو ہاسٹائل سرکمسٹانسز ہیں اور جو سینسٹیوٹیز انوالو ہیں اس کی بیسس پہ یہ معاملہ جو سا اگر حل کی طرف جو سا جا رہا ہے اور چاہے جو سا چیمبر ہیئرنگ ہو رہی ہے ہم اس پہ جو سا ہے وہ اپنی وکالتی جو سا ذمہ داریاں نبھاتے ہوئے اور اپنے تجربے کی روشنی میں اور ماضی میں جس طرح کے معاملات ہائی لائٹ ہوئے ہیں یا وہ ریزالو ہوئے ہیں اس سے ہم گائیڈ لائنز لے کے ہی جو ہے وہ بہت سی باتیں جو سا پبلک فورم پہ وہ نہیں کر رہے.